बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि इंतखाबात के हवाले से मरियम नवाज और अब्दुल अलीम खान के हलकों में पोलिंग डे की हिकमत अमली के लिए अहम इजलास हुआ। शेर और उकाब की जीत यकीनी बनाने के लिए साबिक अरकान कौमी और सूबाई असम्बली की बाहमी मुशावरत, साबिक MNA अली परवेज मलिक, साबिक MPs चौधरी शहबाज की IPP दफ्तर में आमद हुई। शोएब सिद्दीक और ख्वाजा इमरान नज़ीर के हमरा इलेक्शन डे के मामलात पर गुफ्तगू। शोएब सिद्दीकी ने अब्दुल अलीम खान की तरफ से पोलिंग डे के लिए इंतजामात पर ब्रीफिंग देते हुए कहा कि दोनों हलकों के लिए वर्क फोर्स भी तश्कील दे दी गई है। हमारे नुमाइंदे साबिका ताजिरबात के तहत हतमी नतीजे तक पोलिंग स्टेशन से नहीं उठेंगे। मरियम नवाज N119 और अब्दुल अलीम खान PP 149 से कामयाब होंगे। शोएब सिद्दीकी का कहना है कि N119 और PP 149 में पोलिंग एजेंट्स मुकर्रर कर दिए गए हैं। N128 से IPP और नून लीग के मुश्तरका उम्मीदवार ओन चौधरी की इंतखाबी मुहिम जारी। पीर गाजी रोड, क्लिफ्टन कॉलोनी और गालिब मार्केट में ओन चौधरी ने जलसों और कॉर्नर मीटिंग्स में शिरकत की। N128 से IPP और नून लीग के मुश्तरका उम्मीदवार ओन चौधरी ने इंतखाबी मुहिम के सिलसिले में पीर गाजी रोड, क्लिफ्टन कॉलोनी में और गालिब मार्केट में जलसों और कॉर्नर मीटिंग्स में शिरकत की। मुस्लिम लीगी उम्मीदवार हल्का PP 171 महर इश्तियाक और PP 169 से मलिक खालिद खोखर और PP 170 से एहसन शराफत ने भी शिरकत की। अहले इलाका और नौजवानों ने ओन चौधरी का शानदार इस्तकबाल किया। कॉर्नर मीटिंग्स में चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, काउंसलर्स, बुजुर्ग खातीन भी शरीक हुई। चौधरी यूनस, अली रजा कंबो, मोहम्मद सनी, मोहम्मद बशीर, ख्वाजा सईद फारूक गुजर और फैसल वट चौधरी, अब्दुल गफूर ने भी तकरीब का एहतमाम किया। ओन चौधरी ने खिताब करते हुए कहा कि वो इल्ज़ाम तराशी और गालम गलोच की सियासत के कायल नहीं। मेरी सियासत का मकसद अवामी खिदमत है। हमें नफरत की सियासत को पीछे छोड़ना है, अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए कुछ करना है। PP 161 से नून लीग के उम्मीदवार उमर सुहेल ज़िया भट्ट की इंतखाबी मुहिम का सिलसिला जारी। मॉडल टाउन में लीगी उम्मीदवार उमर सुहेल ज़िया भट्ट के एजाज में कॉर्नर मीटिंग का इनेकाद किया गया। मजीद अहवाल जानते हैं कोमल असलम से। जी कोमल। बिल्कुल, मैं इस वक्त मॉडल टाउन एल ब्लॉक में मौजूद हूँ और आज यहाँ पर PP 161 के उम्मीदवार उमर सुहेल ज़िया भट्ट के हवाले से जो है वो एक इंतखाबी कॉर्नर मीटिंग का अहतमाम करवाया गया है और इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। इनकी तरफ बढ़ते हैं और इनसे जानते हैं। सर बताइएगा, अवाम जो है वो आपसे मसाइल डिस्कस कर रही थी, क्या चाहती है? देखें जी, ये मेरे अवाम नहीं है, मेरे बुजुर्ग हैं, मैं इनका बरखुरदार हूँ। ये माशाल्लाह पूरे एल ब्लॉक के सदर हैं, ये रईस साहब हैं, ये भी हमारे बुजुर्ग हैं। तो इनकी दुआएं और मोहब्बत लेने आया था। बाकी खिदमत करना हमारा काम है। हम इलेक्ट जो है लोगों की खिदमत करने के लिए होते हैं, चुदराहट के लिए नहीं होते। तो वो मेरा फ़र्ज़ है, वो फ़र्ज़ मैं इंशाअल्लाह ताला ज़रूर निभाऊंगा। बाकी यहाँ पे मैं अपने बुजुर्गों की दुआएं और मोहब्बत समेटने आया था। जी बिल्कुल, आपने जो है उमर सुहेल ज़िया भट्ट साहब की बात सुनी। इनकी जानिब से बताया जा रहा है कि मोहब्बतें समेटने आए थे और अब जो है वो अहले इलाका की जानिब से काफ़ी मोहब्बतें वसूल भी की हैं और उम्मीद भी कर रहे हैं कि जैसे पिछली हुकूमतों से दिल बर्दाश्त ये अहले इलाका नजर आए हैं। तो अब जैसे ठीक है कोमल, आपका बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की खातीन का नया सियासी ट्रेंड। मरियम नवाज शरीफ की हिमायत में NA119 में खातीन की मोटरसाइकिल रैली। खातीन बाइकर्स ने गले में मुस्लिम लीग के मफलर पहनकर मरियम मरियम के नारे भी लगाए। जबकि खवातीन बाइकर्स ने लाहौर की मुख्तलिफ सड़कों, बाजारों और मोहल्लों का चक्कर लगाया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की खवातीन ने NA119 में मरियम नवाज शरीफ की हिमायत में मोटरसाइकिल रैली निकाली, जबकि खवातीन कारकुनान ने मरियम नवाज शरीफ की तस्वीर भी उठा रखी थी। पीपल्स पार्टी ने सियासी मुहिम तेज कर दी। जियाले उम्मीदवार घर घर गए, वोटर्स को पार्टी का मंशूर बताया। पीपल्स पार्टी के N128 के उम्मीदवार अदील मुहय्युद्दीन ने मदीना कॉलोनी जामिया अल फारूकिया में खवातीन की कॉर्नर मीटिंग में शिरकत की। कॉर्नर मीटिंग का एहतमाम साहबजादा ज़ियाउर रहमान फारूकी की जानिब से किया गया। अबू बकर फारूकी, मोहम्मद अहमद फारूकी, यूसुफ भट्ट, डॉक्टर रफीक, इकबाल अमीर भुट्टो समेत खवातीन की कसीर तादाद ने मीटिंग में शिरकत की। अदील मुहय्युद्दीन ने पार्टी का मंशूर और बिलावल भुट्टो जरदारी का पैगाम अहले इलाका तक पहुंचाया। उम्मीदवार PP 152 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मलक अहमद हसीस शाहिद ने रैली का इनेकाद किया। रैली दारोगा वाला से शुरू होती हुई मरकजी दफ्तर पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुई। मलक नुमान समेत कारकुनों की बड़ी तादाद हमरा थी। जियालों ने नारेबाजी की। मलक अहमद हसीस शाहिद ने शहरियों को पार्टी मंशूर बारे आगाह किया। मलक अहमद हसीस शाहिद ने कहा कि अवाम तीर पर मोहर लगाकर पीपल्स पार्टी को कामयाब बनाए। PP 159 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लाहौर के सदर असलम गिल की जेर सदारत कॉर्नर मीटिंग का इनेकाद किया गया। उम्मीदवार बराए सूबाई असम्बली उमर शरीफ बुखारी, सदाकत शेरवानी, अजीजुर रहमान
چند، عثمان سلیم ملک، نرگس خان، پروین شیخ نے شرکت کی۔ عمر شریف بخاری نے خطاب کرتے ہوئے کہا، بلاول بھٹو زرداری انشاءاللہ الیکشن جیت کر وزیر اعظم بنیں گے۔ الیکشن قریب آتے ہی حلقہ این 125 میں سیاسی سرگرمیاں عروج پر پہنچ چکی ہیں۔ امیدوار برائے قومی اسمبلی پاکستان پیپلز پارٹی چودھری عبدالغفور میو نے رائیونڈ، ارائیاں، پاجیاں، بھوبتیاں میں ڈور ٹو ڈور کمپین کی۔ حلقے کے مختلف علاقوں میں عبدالغفور میو کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ چودھری عبدالغفور میو نے کہا کہ نئی سوچ اور نئی قیادت ہی مسائل کا حل یقینی بنا سکتی ہے۔ سابق مشیر وزیر اعلیٰ سندھ عمر رحمان ملک نے UC 229 CP 160 میں کارنر میٹنگ میں شرکت کی۔ عمر رحمان ملک کا کہنا تھا کہ حلقہ کے عوام چیئرمین بلاول بھٹو کو ووٹ دے کر کامیاب کروائیں، کیونکہ بلاول بھٹو زرداری ایک نئی سوچ کے ساتھ ملک و عوام کی خدمت کرنے کا عزم لے کر نکلے ہیں۔ امیدوار PP 169 احمد سلمان بلوچ کی بھی انتخابی مہم جاری ہے۔ جماعت اسلامی کے امیدوار احمد سلمان بلوچ ترازو کی حمایت حاصل کرنے کے لیے اتوار بازار پہنچ گئے۔ امیدوار PP 169 احمد سلمان بلوچ کی انتخابی مہم جاری ہے۔ جماعت اسلامی کے امیدوار احمد سلمان بلوچ ترازو کی حمایت حاصل کرنے کے لیے اتوار بازار وحدت کالونی پہنچ گئے۔ احمد سلمان بلوچ اہل علاقہ سے اتوار بازار میں گھل مل گئے۔ احمد سلمان بلوچ نے کہا، مسائل کا حل ترازو ہے۔ حکمران اشرافیہ 550 ارب کی مفت بجلی استعمال کرتی ہے۔ اس بدترین صورتحال سے نکلنے کے لیے جماعت اسلامی کا ساتھ دیں، ترازو پر مہر لگائیں۔ PP 159 سلمان پارک کماہا میں جماعت اسلامی کی کارنر میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ امیدوار برائے صوبائی اسمبلی رانا محمد آصف نے کارنر میٹنگ میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مسلم لیگ نون کی کارکردگی کی وجہ سے شہریوں نے خودکشیاں کی ہیں۔ جماعت اسلامی نے سیلاب اور دیگر حادثات میں بھی عوام کا سوچا۔ انشاءاللہ پاکستان میں امن قائم ہوگا۔ منصورہ میں جماعت اسلامی کے سیکرٹری الیکشن سیل فرید پراچا کی صدارت میں ہونے والے اجلاس میں بلال قدرت بٹ، رشید احمد، حافظ سیف الرحمان، فرحان شوکت ہنجرا، عمران ظہور غازی، ایاز عمر، عنایت الرحمان سمیت دیگر نے شرکت کی۔ ڈاکٹر فرید پراچا کا کہنا تھا کہ جماعت اسلامی حقیقی معنوں میں ملک کو خوشحالی کی راہ پر گامزن کرے گی۔ امیدوار PP 169 احمد سلمان بلوچ کی انتخابی مہم جاری ہے۔ این 125 اور PP 166 میں پاکستان مسلم لیگ نون کی انتخابی سرگرمیاں جاری ہیں۔ عوام انتظار کر رہے ہیں کہ دوبارہ وہ دور آئے میاں محمد نواز شریف صاحب کی قیادت میں، جس میں روزگار عام ہو اور نوجوانوں کے لیے کام ہو، فیکٹریاں دوبارہ چلیں، ذمہ دار خوشحال ہو۔ تو آپ نے جیسے آج کا جلسہ دیکھا اور اس سے پہلے ہم نے کیے ہیں، تو عوام کا رسپانس پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے بڑا ویلکمنگ ہے، اور وہ انتظار کر رہے ہیں کہ 8 فیبروری کو میاں صاحب واضح اکثریت لیں۔ ادھر مصطفیٰ شجاع الرحمان کی جانب سے بھی کارکنان کے ہمراہ ڈور ٹو ڈور کیمپین جاری ہے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نالین پاک کے صدقے ہمیں موقع ملے گا۔ ہم اس دفعہ شمالی لاہور میں اتنا زیادہ ڈیولپمنٹ اور ترقیاتی کام کرانا ہے کہ سارے پچھلے ریکارڈ توڑ دینے، پہلے بھی ہم نے بہت کام کیا تھا۔ اس دفعہ ہم ایک ماسٹر پلان بنائیں گے پورے شمالی لاہور کا بیٹھ کے اپنے دوستوں کے ساتھ، اور پھر اس کے بعد اس حلقے میں اس طرح ترقیاتی کاموں کا ایک جال بچھایا جائے گا، پورا ایک سپیڈ کے ساتھ یہاں پہ کام کیا جائے گا کہ لوگ جو شمالی لاہور کے وہ یاد رکھیں گے۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔